बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। पहले मखसूस नशिस्तों की बात कर लेते हैं, उस केस को जो गले पड़ा हुआ। उसके बाद फिर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की बात करेंगे, जहां आज बड़ी जबरदस्त और अहम तरीन पेशरफ्त हुई है। इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट की कुछ खबरें, और जहां फवाद चौधरी साहब को किसने कहा, और फिर कि वो ऐसे भागते हैं जैसे हथनी का बच्चा। और उसके बाद फिर एक नया मामला भी शुरू हो चुका है, उसकी भी कुछ तफसील है। इसके अलावा मशहूर ज़माना इद्दत केस का बस अब 6 दिन रह गए हैं। 6 दिन में ये फैसला होना है कि इमरान खान साहब बाहर 6 दिन में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। उसकी डिटेल्स भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, कुछ एक्सक्लूसिव चीज़ें भी हैं जो आपके साथ डिस्कस करनी है, तो वीडियो को मिस ना करें। सबसे पहले मखसूस नशस्तों वाले मामले को बताते हैं जो गले पड़ा हुआ है, कंक्लूड नहीं हो रहा जी। चाह के भी कंक्लूड नहीं हो रहा, समेटने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं समेट रहा। काई साहब कई बार कह चुके हैं कि मैं दलाल मुकम्मल हो नहीं सकते हैं, आज शायद दलाल मुकम्मल हो जाए, मगर नहीं, क्योंकि चीजें ही हाथ से निकलती जा रही है। और मैं ये कह सकता हूँ कि काजी साहब के ही हाथ से निकलती हुई चीजें नजर आ रही हैं। और जो जो मैनेजमेंट थी ना इस केस की, और से सुनिएगा, जो मैनेजमेंट थी वो मिसमैनेज हो गई है, जिन्होंने मैनेज किया हुआ था इस तमाम केस को। और आज तो चीज़ें भी कुछ ऐसी हुई, जजेस के रिमार्क्स भी आज ऐसे हुए कि आज तो ऐसा लग रहा था कि जैसे केस ही उड़ गया। लाइक ये वाली चीज़ें थी। मैं 2-3 चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल थी, तभी सिर्फ 15 मिनट की समाअत हुई है सर, और 8 जुलाई तक समाअत चली गई है। सिर्फ आज 15 मिनट की समाअत हुई है। इतना बड़ा केस, फुल बेंच, उसको 7 दिन यानी 8 दिन, हाँ 7 दिन के लिए उसको, आज 2 तारीख है, 6 दिन बाद, 6 दिन के लिए उसको मुलतवी कर दिया गया। तो इसका मतलब है कि जो चीज़ें जल्द अज जल्द काजी साहब इस केस को मुकम्मल करवाना चाह रहे थे, काजी फैसल साहब, मगर नहीं। हालांकि आज सिर्फ 2 वकला ने दलाल देने थे, 15-15 मिनट के दलाल थे, केस मुकम्मल हो जाना था। मतलब बात 15 मिनट से बहुत आगे जा चुकी है। मगर जजिस के सवालों का दरअसल सर प्रेशर इतना था कि समाती फिर 9 जुलाई तक ये मुलतवी की गई है। चीज़ें अब क्या थी, अब ज़रा सुन लें। मैं थोड़ा समात की तरफ ज़रा बढ़ूँ तो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने बड़े अहम तरीन रिमार्क्स दिए हैं। आपको अंदाजा हो जाएगा कि समाज जा किस तरफ रही है। पूछा कि इलेक्शन कमीशन संगीन गलती है, इसमें कोई शक नहीं। इलेक्शन कमीशन की यह संगीन गलती है, अपनी मर्जी से उसने आइन की गलत तशरीह की है। सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी नहीं है कि वो इलेक्शन कमीशन की संगीन गलतियों को कवर करे। यानी जो नजरिया जरूरत है ना, उसके तहत फैसले को आप बिल्कुल भूल जाए। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब अपनी कैपेसिटी में कहने के नजरिए जरूरत के तहत किसी किस्म का कोई फैसला होने का तसव्वुर भी नहीं करें। ठीक है जी, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी नहीं है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने अटॉर्नी जनरल को खामोश कर दिया, बल्कि किसी जगह पे लिखा कि उड़ा के रख दिया अटॉर्नी जनरल साहब को। और वो ये था, उन्होंने कि ये जो बात आप कह रहे हैं ना अटॉर्नी जनरल साहब, कि जो आज़ाद अरकान हैं उनको मखसूस नशस्तें नहीं देते और मखसूस नशस्तें दूसरी सियासी जमातों को देते हैं, जिस तरह बंदरबांट की गई। उन्होंने कहा दूसरी सियासी जमातों में तकसीम कर दी जाए, आप कह रहे हैं, सवाल ही पैदा नहीं होता, इसकी तो कोई गुंजाइश ही नहीं है कि आप पीटीआई या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की आज़ाद अरकान की नशिस्तें देने। यानी यहाँ से वो जो 2/3 मेजोरिटी लेने वाली बात थी ना, वो तो बिल्कुल खत्म हो गई। कानून साजी और दूसरी तमाम चीजें वो बिल्कुल दफन हो गई, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब की अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक। ठीक है जी। जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने कहा कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, ये सिर्फ 15 मिनट के अंदर हुआ है, तो तभी सर 9 तारीख तक चलेगी ये बात, 7 दिन बाद। जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पार्लिमानी जमात बन चुकी है, पार्लिमानी लीडर भी है, और ये तमाम चीजें हैं। अब आप कैसे कह सकते हैं कि वो एक पार्लिमानी जमात नहीं है या इनरोल्ड जमात नहीं है। तो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह करके इलेक्शन कमीशन ने आइन की खिलाफ वर्जी की है। ले सिकंदर सुल्तान राजा साहब, आपके ऊपर आर्टिकल 6 लग सकता है, क्योंकि आपने आइन की खिलाफ वर्जी की है, बकौल अतर मिनल्ला साहब के। ठीक है जी, उन्होंने कहा ये किया है, और ये चीज बिल्कुल क्लियर है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा आप कह रहे हैं कि बात इजी है, नहीं है, कौमी मसला है, कौमी मैंडेट का मसला है, लाखों लोगों ने वोट दिया है, और ये बात तो हम इल्तवा में डाल ही नहीं सकते। हमें ये देखना ही देखना, हम इस पे आंखें बंद नहीं कर सकते। हाँ, हम नजरिया जरूरत की तरफ नहीं जाएंगे। बहरहाल इतने ज्यादा आपको देखें कि जबरदस्त और सख्त किस्म के रिमार्क्स थे, तो बनता था एक तवील हफ्ते का इल्तमा, ताकि कुछ मजीद तैयारी की जा सके। तो मुझे तो ऐसे लगता है, हाँ काजी फाइज साहब ने पार्लियामान पर डालने की जरूर कोशिश की कि आइन जाने और पार्लियामान जाने, ये आज उन्होंने जरूर कहा। बहरहाल चीजें कंट्रोल में नहीं है।
کنٹرول کرنے والوں کے کنٹرول میں چیزیں نہیں ہیں اس وقت جو ہمیں پتہ چل رہا جی. ادھر مشہور زمانہ کیس عدت میں نکاح والا جی، آج عمران خان صاحب کو پتا اس کیس کی وجہ سے جیل میں. آج سماعت ہوئی، سلمان اکرم رضا صاحب نے عمومی سے دلائل دیا اور انہوں نے کہا کہ مجھے کل تک کا وقت دے دے، اور عدالت نے کہا کہ کل تک آپ اپنے دلائل مکمل کر لیں. پرسوں یعنی بروز جمعرات سلمان صفدر صاحب جو بشرا بی بی صاحبہ کے وکیل ہیں وہ اپنے دلائل مکمل کریں گے. 4 سے 8 جولائی 4 یا 8 جولائی خبر منیکا صاحب کے وکیل جو ہے وہ دلائل اپنے مکمل کریں گے. افضل مجوکا صاحب جو جج ہیں وہ کہتے ہیں کہ 8 جولائی تک کیس میں نے ختم کرنا ہی کرنا ہے، مطلب 6 دن ہے، فیصلہ ہو جائے گا کہ عمران خان صاحب نے باہر آنا ہے یا نہیں آنا ہے. اس کے ساتھ سر وہ کچھ ٹریبیونلز نے کام کیا، اس کی اپڈیٹ دینا آپ کو بہت زیادہ ضروری ہے. اور الیکشن ٹریبیونلز کیا سماعت ہوئی اسلام آباد کی، تو آپ کو پتا ہے جسٹس طارق محمود جہانگیر صاحب کے متعلق تو کہاں معاملہ چلا گیا، لیکن وہاں سٹے ہو گیا، لیکن طارق محمود جہانگیر صاحب تو ایکٹیو ہیں اور ان کو تو کام کرنے کی اجازت مل چکی ہے. تو انہیں اسلام آباد کے 2 حلقوں کے جو مسلم لیگ نون کے مبینہ ایم این اے ہیں نا، طارق فضل چودھری صاحب اور مبینہ ایم این اے راجہ خرم نواز، ان دونوں کو الیکشن کمیشن کے حکام سمیت طلب کر لیا 8 جولائی کو. لے آؤ فارم 45 اور پہنچو ادھر. جی ہاں 8 جولائی کو یہاں فیصلہ ہونا ہے یا جو کچھ بھی ہے. فارم 45 ہی تو یہ دے نہیں رہے تھے، تو فارم 45 کے ساتھ ان کو بلایا گیا. ادھر لاہور کا NA 117 علیم خان صاحب کا وہاں کی جو سماعت ہے وہ 25 جولائی تک ملتوی کی گئی ہے. علیم خان صاحب کا بھی جیت کے متعلق شک ہے فارم 45 اور 47 کے حوالے سے. الیکشن کمیشن سے ریکارڈ طلب کیا اور علیم خان صاحب کے وکیل کو تیاری کا حکم دیا لاہور کے ٹریبیونل نے. وہاں مریم نواز صاحبہ کی جو سماعت ہوئی ہے، پہلے تو انہوں نے کہا نا کہ یہ کیس قابل سماعت ہی نہیں ہے، تو عدالت نے کہا نہیں یہ کیس قابل سماعت ہے، اور مریم نواز صاحبہ سے ریکارڈ مانگ لیا فارم 45 کا، اور الیکشن کمیشن سے بھی ریکارڈ طلب کر لیا. یہ معاملہ بھی 25 جولائی کو چلا گیا جی. تو ابھی تک تو 25 جولائی تک ریلیف ہے، لیٹس سی دیکھیں یہاں کیا ہوتا ہے. ادھر فواد چودھری صاحب کوئی شک نہیں کہ خاص مشن پہ ہے، کوئی خاص مقصد پہ ہے. پہلے وہ کسی کو جواب ہی دیتے تھے، اب ہر ایک کو جواب بھی دے رہے اور بڑا رگڑا دینے کی کوشش بھی کریں. شیر افضل مرمت صاحب نے نا فواد چودھری صاحب نے بلو دی بیلٹ کی بات کی. انہوں نے کہا فواد چودھری عدالت سے ایسے بھاگ رہے تھے، جب بھاگ رہے تھے نا تو ان کے بھاگنے سے پوری پاکستان تحریک انصاف کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا تھا. اور فواد چودھری ایسے بھاگا جیسے ہتھنی کا بچہ بھاگا، یعنی کہ یا ہتھنی بھاگ رہی، کوئی اس ٹائپ کی چیز انہوں نے بولی تھی. اس پر فواد چودھری صاحب نے رسپونڈ کیا. وہ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو مل کر کھیلتے ہیں، یعنی شیر افضل مروت صاحب کو کہہ رہے ہیں، وہ لوگ جو مل کر کھیلتے ہیں پشاور سے آ کر قصور جلسہ کرتے ہیں اور واپس بھی جا سکتے ہیں. وہ اس لیے دوسروں پر تشدد کا مذاق اڑا سکتے ہیں کیونکہ وہ تشدد کرنے والوں کی سیاسی ٹیم ہے. انہوں نے کہا اسٹیبلشمنٹ کی یہ سیاسی ٹیم ہے شیر افضل مروت صاحب، ان کی ایما کے اوپر یہ پشاور سے قصور آ کر انہوں نے جلسے کیے تھے. ہم کیونکہ وہ ان کی سیاسی ٹیم ہے، ہم بدترین تشدد کر کے جیلوں میں ڈالا گیا ہمیں تاکہ عمران خان کی ایسی ٹیم بنائی جا سکے جو عمران خان کو جیل میں رکھ کر اپنی سیاست کر سکے. یعنی جان بوجھ کے ایسی ٹیم بنائے گی، یہ بقول فواد چودھری صاحب کے، لیکن ان کو چہرے سے پردہ اٹھے گا. تو فواد چودھری صاحب اب ادار بدار نہیں رکھ رہے، بالکل چل رہے. میں یہی کہہ رہا ہوں پہلے کیوں خاموش تھے؟ مجھے تھوڑا آپ کامنٹ سیکشن میں ذرا بتائیں، مجھے سمجھ نہیں آئی پہلے کون سی اجازت نہیں تھی تو جو اب اجازت ان کو مل گئی، کیا ہو گیا ایسا؟ یہ میں ان کا انٹرویو بھی تھا تو مجھے اتنا کنونسنگ نہیں لگا. آپ کو لگا تو مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا. میری سمجھ میں نہیں آتے فواد چودھری صاحب اس وقت اس طرح سے طریقے سے بولنا، اس کا فائدہ بھی کوئی نہیں ہے. ادھر جسٹس بابر ستار صاحب کی فیملی کا جو ڈیٹا لیک ہوا تھا اس پہ توہین عدالت کی سماعت تھی اور جسٹس محسن اختر کیانی صاحب سماعت کر رہے. جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے کہہ دیا کہ میں نے اس معاملے کو توڑ تک لے کے جانا ہی جانا ہے. آج انہوں نے وزارت خارجہ کے ذریعے جی ویسے تو بیسکلی تو اپنے رجسٹرار کے ذریعے انہوں نے کہا ہے وزارت خارجہ کو حکم دے، خط لکھنے کی ہدایت کی ہے کہ ایکس یعنی ٹویٹر کے چیف لیگل افسر کو خط لکھیں، اور اگر وہ اپنا نمائندہ بھیج دیں تو سب سے اچھی بات ہے، خوشائند بات ہوگی. نہیں تو ہمیں یہ بتا دیں کہ ڈیٹا لیک کس نے کیا تھا، لیک کرنے والوں سے متعلق ہمیں معلومات دے دیں، کیونکہ یہ ایکس پر ٹویٹر پر لیک ہوئی تھی، وہ ہمیں بتا دیں. اور ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے فیصلے میں بھارت کی بھی مثال دی، UK کی بھی مثال دی کہ ان تمام کو یہ معاملہ تھا تو آپ نے ان کو لیگل معاملت فراہم کی تھی اور ان کو اس ڈیٹا تک رسائی دی تھی. مطلب معاملہ محسن اختر کیانی صاحب توڑ تک لے جانے کے مکمل پلان پہ ہیں، وہ کمپرومائز نہیں کر رہے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.